गुलचारों का माँ शुमारा हुआ थी प्रोग्राम में तहा पदा वशत कने इदामी गुमा हमरदारी करने गई बापर यूसुफ जई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है बलूचिस्तान चैप्टर है जो स्पोक्स पर्सन। बाबर साहब आपका शुक्रिया, आपने हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत किया। बाबर साहब आप हमें बता सकते हैं कि ये अभी जो एक नया डेवलपमेंट जो सामने आया है कि जो ये एक रिफ्ट का आपके और आपकी पार्टी और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के दरमियान जो बलूचिस्तान में हमें नज़र आ रही है, ये क्या मसला है, ज़रा इसके बारे में आप बता सकते हैं हमें? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस हवाले से लाइन पर लिया। मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्योंकि सूबे में बलूचिस्तान अवामी पार्टी की इत्तेहादी जमात है और हमारे चेयरमैन इमरान खान ने हमें हिदायत की थी कि हमने वजीर आला और स्पीकरशिप का वोट जो है वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी को देना है। तो हम पहले दिन से खलूस नीयत से बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ चल रहे थे, लेकिन बलूचिस्तान अवामी पार्टी का रवैया और उनका जो हमारे साथ सलूक है वो इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है। हमने बलूचिस्तान अवामी पार्टी कर रहे हैं बाबर साहब? जी सर, मैं कह रहा हूँ किस किस्म के रवैये की बात कर रहे हैं आप? सर, उनका रवैया इस तरह के बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने इलेक्शन से पहले जब इलेक्शन से पहले हमारा मुकाबला था वो कौमपरस्त या मजहब परस्त जमातों से नहीं, कोयटा शहर समेत पूरे बलूचिस्तान में हमारा मुकाबला बलूचिस्तान अवामी पार्टी के टिकट दिए हुए उम्मीदवारों से था। उसके बाद भी हमने चेयरमैन की हिदायत पर बलूचिस्तान अवामी पार्टी का साथ दिया, उन्हें वजीर आला का वोट दिया, उन्हें स्पीकर का वोट दिया। उसके बाद जब बात आई वजारतों की और डिप्टी स्पीकरशिप की, तो जाम कमाल साहब जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह हैं, जो पार्लिमानी सरबराह हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी के, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर सरदार यार मोहम्मद रिंद साहब से और पार्लिमानी सरबराह हमारी और पार्लिमानी पार्टी से कोई मशावरत नहीं की। उन्होंने अपने मुंह पर स्पीकर डिप्टी स्पीकरशिप हमारी पार्टी के एक एमपीए को दी, उसके बाद विजारत भी उन्होंने अपनी तरफ से दी। इस हवाले से उन्होंने हमारी पार्लिमानी पार्टी से या सूबाई क़यादत से कोई मशावरत नहीं की, हमसे कुछ नहीं पूछा और ना हमसे इस हवाले से कोई बातचीत की गई। तो इस हवाले से हमारी पार्टी का एक सूबाई कौंसिल का सूबाई काबीना का इजलास बुलाया गया, जिसमें हमारी सूबाई काबीना ने और सूबाई कौंसिल ने जाम कमाल साहब पर और उनकी हुकूमत पर अदम एतमाद किया है। बाबर साहब, आप लोग ने चीफ मिनिस्टर के लिए जो है फिर वोट क्यों दिया जब आपसे जो है शुरू से ही जो है आपको? गलोच साहब, वो हमारे चेयरमैन साहब की हिदायत थी, क्योंकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी मरकज में हमारी इत्तेहादी है तो हम चेयरमैन के ऑर्डर्स मानने के पाबंद थे। अच्छा बाबर साहब, आपकी बात को मैं काटता हूँ। बाबर साहब, आपने ये कहा कि आपकी पार्टी को आपकी मशवरत के बावजूद मतलब खिलाफ उन्होंने जो है ना, तो भाई आप अपनी पार्टी के लोगों से आपने नहीं पूछा, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की आपने? सर, इस हवाले से भी हम चेयरमैन साहब के पास जा रहे हैं सोमवार के दिन। हम चेयरमैन साहब के पास जाकर ये सारे तहफ़्फ़ुज़ात, ये खदशात और ये बातें रखेंगे, फिर उसके बाद अगर हमें कार्रवाई करनी हुई तो हम कार्रवाई करेंगे। क्योंकि ये तो पार्टी वायलेशन आपके लोगों ने की है ना, उसमें पार्टी वायलेशन करने पर हमें जाम साहब ने हमारे एमपीएस को मजबूर किया है। वो उन्हें पुरकशिश वजारतों का लालच दे रहे हैं, वो हमारी पार्टी में दरारें डालना चाह रहे हैं, हमारी पार्टी को तकसीम करना चाह रहे हैं जाम कमाल। लेकिन एक और भी बात सामने आ रही है कि इमरान खान के मतलब जहांगीर तरीन साहब की आशीर्वाद हासिल है आपके ये जो मिनिस्टर गए पीटीआई के अंदर। जहांगीर तरीन साहब के पास इस टाइम पार्टी में कोई ओहदा नहीं है और हम क्योंकि चेयरमैन साहब के पाबंद हैं। लेकिन जहांगीर तरीन साहब तो हर चीज में वो थे ना, कि सारी चीजों में वो जहांगीर तरीन ही साहब आगे थे, लोगों से मिलना, प्राइम मिनिस्टर के वोट के लिए वही जा रहे थे, प्रेसिडेंट के वोट के लिए वही जा रहे थे। एक पार्टी के रहनुमा होने के नाते उनका रोल था, जिसको हम सिराज तहसीन पेश करते हैं, लेकिन हम जवाबदेह हैं चेयरमैन को और हम अपने तहफ़्फ़ुज़ात के साथ चेयरमैन के सामने करेंगे। हम चेयरमैन साहब, आपका कहना यह है बाबर साहब के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी हुकूमत है वो बलूचिस्तान में आपकी पार्टी के सरबराह यार मोहम्मद रिंद को जो है ज़्यादा अहमियत नहीं दे रही और वो जो है बलूचिस्तान अवामी पार्टी को ज़्यादा अहमियत दे रही है? आपका कहने का मकसद यही है? हमें बज़ाहिर ऐसा ही लग रहा है और हम इसीलिए चेयरमैन साहब के पास जाएंगे और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करेंगे। अच्छा, तो ये बताइएगा कि अक्सर जो है हम जो है बलूचिस्तान में सुनते हैं कि जी बलूचिस्तान के फ़ैसले बलूचिस्तान में किए जाएंगे, तो इस तरह के तो मामलात हमें नज़र नहीं आ रहे। आप लोग फिर जो हैं वफाक के पास जा रहे हैं इन छोटे छोटे मसलों के लिए, तो बलूचिस्तान के इमाम क्या समझे? बलोच साहब, हमें ये कदम उठाने पर सूबाई हुकूमत और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह जाम कमाल साहब ने मजबूर किया है। हम चाहते थे कि हम सूबे के फैसले सूबे में बैठकर जाम साहब के साथ और अपने इत्तेहादियों के साथ बैठकर करें। अब क्योंकि जाम साहब हमें किसी मशावरत में, हमें एतमाद में नहीं लेते हैं, हमसे पूछे बगैर वो हमारी पार्टी के लोगों को
اسپیکر اور وزارتیں دے دیتے ہیں. اور جام صاحب ہمارے صوبائی صدر سردار یار محمد رین جو ایک بلوچی سردار بھی ہیں, جو ایک قبائلی سردار ہیں جن کا بلوچستان میں ایک بہت بڑا انفلوئنس ہے, ان سے پوچھے بغیر جب ہمارے فیصلے کر رہے ہیں تو ہم مجبوراً جام کمال صاحب نہیں تو پھر آپ لوگ کے پاس ایک اور بھی تو قانونی جو ہے رائٹ ہے حکومت سازی کے حوالے سے, اسمبلی کے اندر کوئی نو کانفیڈنس موشن لانے کے حوالے سے, اس طرح کی آپ لوگ کی کوئی اپنا ارادے ہیں؟ ہم چیئرمین صاحب کے سامنے جا کے اپنے تحفظات رکھیں گے, اپنے خدشات رکھیں گے. اگر چیئرمین صاحب کی طرف سے ہمیں گرین سگنل ملا تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم چیئرمین صاحب کب آپ کی میٹنگ ہے چیئرمین صاحب کے ساتھ, کب میٹنگ ہے آپ کی؟ انشاءاللہ منڈے والے دن ہماری منڈے کو. نہیں اگر اس مسئلے کو حل کرنے کے یا اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں کی جو ہے بلوچستان عوامی پارٹی کے لیڈر جام کمال صاحب سے کیا مطالبات ہیں, مطلب وہ کیا کریں کہ آپ لوگ کے جو ہے نا مسئلے حل ہو جائیں؟ جام کمال صاحب صوبائی حکومت کے حوالے سے ہم ان کی بی ٹیم نہیں ہیں, ہم ان کے اتحادی ہیں, ہمیں اعتماد میں لیں. انہوں نے جو وزارتیں دینی ہیں, جو چیزیں انہوں نے کرنی ہے, ہمیں ایک اتحادی کے طور پہ وہ ہم سے مشاورت کریں, وہ ہم سے پوچھیں. وہ اس وقت تک ان کی طرف سے مشاورت کا عمل زیرو ہے. اور میں آپ کے نالج میں ایک چیز اور لانا چاہوں کہ جب جام کمال صاحب وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے, قائد ایوان منتخب ہوئے, پاکستان تحریک انصاف بلوچستان کے صوبائی صدر سردار یار محمد رین خود ان کے گھر گئے, انہیں مٹھائی دی اور انہیں مبارکباد پیش کی. تو پھر اب مسئلہ کیا ہو گیا؟ اب کس ایشو کے اوپر اگین ذرا بتائیے گا کہ اب کیا ایشو ہو گیا کہ آپ لوگ ایک اچھے تعلقات سے جو ہیں اچھے تعلقات اب خراب تعلقات میں بدل گئے؟ جام صاحب کے رویہ اور جام صاحب جو اس وقت ہماری پارٹی میں تفریق کی کوشش کر رہے ہیں, یہ سب کچھ کا سبب بنا ہے. اچھا بابر صاحب, آپ نہیں سمجھتے کہ یہ اگر تھوڑا سا اگر آپ لوگ تحمل مزاجی کا اگر مظاہرہ کریں تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ بلوچستان میں ویسے بھی بہت سارے مسائل ہیں, اب پوری جو ہے بلوچستان کی حکومت اسی مسئلے پہ بیٹھ جائے کہ اتحادی جماعتوں کے اندر جو ہے اتحاد نظر نہیں آ رہا, اور جو عوامی مسئلے ہیں وہ جو ہیں ان پہ توجہ نہیں دی جائے گی. بلوچ صاحب ہماری تو سب سے پہلی کوشش یہی تھی کہ ہم بلوچستان کے مسائل کو بیٹھ کر بلوچستان میں حل کریں, بلوچستان کی عوام کی بات کریں, بلوچستان میں امن و امان کی اور ترقی کی بات کریں. لیکن ہم عوام سے جو مینڈیٹ لے کر آئے تھے وہ بھی اسی چیز کا لے کر آئے تھے, لیکن اب ہمیں حکومتی جماعت کی طرف سے اس طرف مجبور کیا جا رہا ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کی کہ ہمارے اچھے تعلقات میں کیوں ایک ناگواری اور ایک ناراضگی پیدا ہوئی, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جام صاحب کے پاس 5 سے 6 دفعہ گئے. ہم نے انہیں کہا کہ آئیں بتائیں, ہمارے ساتھ بیٹھ کر صوبے کی ترقی کا فارمولہ طے کریں, ہمارے ساتھ بیٹھ کر صوبے کی خوشحالی کا فارمولہ طے کریں, لیکن جام صاحب نے ہماری کسی بات کو سیریس نہیں لیا. جام صاحب بتائیے گا, بابر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو پارٹی کے لیڈرشپ ہے بلوچستان کے اندر وہ کیا چاہتی ہے کہ کن لوگوں کو جو ہے وزارتیں دی جائیں؟ سر اس حوالے سے ہماری پارلیمانی کمیٹی سے اور پارلیمانی سربراہ سے مشاورت کی جاتی. ہم کسی وزارتوں کے لیے یا عہدوں کے لیے نہیں, ہم ان سے ناراض ہیں, نہ ہماری ناراضگی ہے, لیکن ہماری ناراضگی اس بات پر ہے کہ جام صاحب نے نہ ہم سے کوئی مشاورت کی ہے, نہ جام صاحب نے ہم سے. مگر جام صاحب نے تو یہ کہا ہے, آپ نے جب یہ سٹیٹمنٹ جب دیا تھا تو جام صاحب نے کہا یا ان کی پارٹی نے جو ہے ان کا موقف سٹیٹمنٹ یہ آیا کہ ہم نے کوئی بھی ایسی کام نہیں کیا, ہم نے کوئی پی ٹی آئی کی جو ہے انٹرنل معاملات میں مداخلت نہیں کی ہے. سر میں نے آج اس کی کلیریفیکیشن دی ہے, ہم نے جام صاحب کے اس موقف کو بالکل مسترد کیا ہے. جام صاحب نے اگر ہماری پارٹی میں کسی سے مشاورت کی ہے تو جام صاحب نام بتائیں کہ جام صاحب نے کس سے مشاورت کی ہے. ہمارے پارلیمانی میں مختصراً آپ کا پوائنٹ سمجھ گیا ہوں. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو آپ کے لوگوں کو جو منسٹریاں دی وہ یار محمد رند یا جو پروویژنل پی ٹی آئی کو اعتماد میں لے کے نہیں کی ہیں؟ ایگزیکٹلی سر, ایگزیکٹلی یہ پوائنٹ ہے نا؟ جی سر, بالکل بالکل سر. جی بہت بہت شکریہ آپ کا بابر. السلام علیکم. صحیح صاحب صاحب اے جو ہستے ہمارا صورتحال گندگا کہے گئے. بہرحال دو جو ہستے منسٹریز دیکھ بھوتا گا پاکستان تحریک انصاف تو نو جو ہستے معاملہ طرح چے سمجھا کہے گئے کہ ماں یہ بھی ہم جو ہستے واجہ جس کا لوٹے تھا کہ شمئی چے مطالبہ تھا کہ کیا منسٹری دیکھ لوٹے گئے تھا. تو آپ ہی آئینی ایک پوائنٹ ہے نا یہ کہ منسٹری کہہ جاتا کہ آگوشا کہ پیرلل مطلب ارچے تو ایٹی میں تو کا پولیٹیکل مردم ہونے آنا, لیکن بینگ حیثیت سردار یار محمد رنگ یک انفلوئنشل اور بلوچی حوالے چھے یک فگر ہستے اور یک چیزی ہولڈ کرنے گے, یک آرگنائزیشن ہی آؤ پی ٹی آئی ہے صدر ایز اے حیثیت ہولڈ کرنے گے. اگر آئیے جست کنک نہ بھی اور آئیے پیرلل اور آئیے بائی پاس کنک بھی تو ظاہر ہے کہ مسئلہ وہاں بائی دیشا کے جام کمالا نہ جام مسئلہ تو ہاں نا بلوچ
पर्सनल ने ये पॉलिटिकली मनी ख्याला बिचार ذاتی مفادات जाम कमाला यारवद रिंदे गुना गप जनक लुटत था बजाय कि डायरेक्टली आ जो एमपीए या जो अमाम मिनिस्टर बनाए तक या स्पीकर बनाए तक तो आया अलावा आया जो है प्रेसिडेंट गुना गप बीती और ये प्रेसिडेंट बुर्जा ची नेगोशिएट बीते पीटीआई सूरत के जो से मारा अच्छे करेंगे तो चून है कि तो मनी मर्दुमा डायरेक्टली तैयार करें लोगा और आइए मिनिस्ट्री दे ये हवाले थे सही साहब चुशे मामलात बलुस्तान अवाम हमें तवक्को बेदारी के हर्ष पेमा जो से चुशे मामलात मारा बलुस्तान समीता गिंद का बयान कोई अवामी मसला हल्ले सरा कोई कानून साजी है भाई हर्ष मर्दुम कोई मुस्बत है कोई चेंज कर के औदा बलूचिस्तान कोलिशन तुका जाहिर है कसी अपोजिशन निंदा का तैयार नहीं सिवाय अख्तर मेंगले जो हमारा जाहिर पैदा के बीएनपी में बाकी दुरोज जो से रे से तुका है और रे से तुका जाहिर है कि रे से तुका अगर तो एक प्रोविजनल सरदार यारों रिंद जो चीफ है रिंदानी रिंद बाज मजनी ट्राइब है अगर आइए चीफ है और पता पीटीआई प्रेसिडेंट है भी तो अगर आइए बाईपास कने और आइए मर्दमाना तो तैयार कने इंडिपेंडेंट द्वारे सही सबाई साहब गुले चारों का मईवाद अल्लाह पुत्ता मा दे में वी का शोहिद पदा अमरदारी कने अल्लाह अबाउट